फैज़ हमीद को सजा मकफ़ात अमल है। जब लीगी रहनुमाओं को सजाएं हो रही थीं उस वक्त फैज़ हमीद सयाह सफ़ेद के मालिक थे। बशीर वज़ीर राना कहते हैं फैज़ हमीद की मंजूरी से सजाएं दी जाती थीं, वो खुद चीज़ें देखते थे। बानी प्रोजेक्ट को लाने में बाजवा, फैज़ हमीद, साकिब निसार और दीगर रुफ़का शामिल थे। फैज़ हमीद लॉन्ग मार्च और 9 मई वाक़यात के डायरेक्टर थे। PTI इस्लामाबाद की तरफ नहीं आने दिया जाएगा। KPK में गवर्नर राज तकरीरी 2 आम मामलात पर मुतनसर होगी। खैबर पख्तूनख्वा के हालात हसास, फैसले कौमी सहमति के मुताबिक होंगे। जो चीज़ें राज होती हैं वो राज रहती हैं। मियाँ साहब जानते हैं कि कौन क्या कहता था। दहशतगर्दी से मुतालिक हुकूमत और फौज की पॉलिसी में रुकावट बर्दाश्त नहीं की जाएगी। फैज़ हमीद शिवायत के साथ बानी PTI के खिलाफ गवाही देने जा रहे हैं। फैसल वाडा कहते हैं फैज़ हमीद इसलिए गवाही देंगे कि अगले केस में सजा ना हो। बानी को रोकता रहा ऐसी जगह ना जाएं जहां से वापसी का रास्ता ना हो। मैं अपनी हर कही बात की जिम्मेदारी लेता हूं। मैंने फैज़ हमीद के साथ इस वक्त जंग लड़ी जब वो वर्दी में था। फैज़ हमीद की गवाही के बाद बानी के खिलाफ शिकंजा और तंग होगा। फैज़ हमीद को रेड लाइन क्रॉस करने पर सजा हुई। फैज़ हमीद सजा कहाँ गुजारेंगे इसका फैसला उनका इदारा करेगा। तलाल चौधरी कहते हैं इदारे खुद एहतसाबी कर रहे हैं। अदलिया और सियासी जमातों को भी करनी चाहिए। भारत से मदद लेना भारतीय एजेंडा है, आगे बढ़ाना क्या ये कोई सियासी जमात कर सकती है? जिन्होंने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया उनका एहतसाब क्यों न हुआ? बानी PTI के बहुत सारे फैसले फैज़ हमीद के मशवरे पर थे। बैरिस्टर अकील ने कहा बानी PTI और फैज़ हमीद का गठजोड़ खुलकर सामने आ चुका। बानी मुश्किलात में मजीद इजाफा होगा। जेल मुंतकिली रूटीन का मामला होता है। सिक्योरिटी सूरत को देखते हुए अडयाला के बाहर हर जरूरी इक़दाम लिए जाएंगे। बानी PTI को जेल मुंतकिली का अभी कोई हतमी फैसला नहीं हुआ। हम अपने इदारों को कमज़ोर नहीं करना चाहते। रहनुमा PTI असद कैसर कहते हैं इक़्तिदार में बैठे लोग बानी PTI का मुकाबला नहीं कर सकते और ना ही अवाम में जा सकते हैं। इक़्तिदार पर काबिज लोग चाहते हैं PTI को इदारों से लड़ाया जाए। तहरीक इंसाफ को तोड़ने के लिए तमाम हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। हम आइन और कानून में रहते हुए अपनी हदूद जारी रखेंगे। असद कैसर ने कहा कि हमारा जनरल बाजवा को तोसी देने का फैसला गलत था। बानी PTI को कहीं मुंतकिल किया गया तो वो खमियाजा भुगतना पड़ेगा जो उनकी सोच से बाहर होगा। SIFC मराहत तजवीज़ नहीं करेगी। तरक्याती स्कीमों में कमी लाई जाएगी। IMF ने हुकूमत को नए स्पेशल इकनॉमिक जोन बनाने से रोक दिया। पाकिस्तान ने कर्ज प्रोग्राम के लिए तवानाई, मालियाती और समाजी शोबे से मुतालिक 23 शराइत मान ली। स्टेट बैंक कोई नई कर्ज स्कीम मुतारिफ नहीं करवाएगा। करेंसी की कदर को लचकदार रखा जाएगा। शराइत में खाद और कीड़े मार अद्वियात पर एक्साइज ड्यूटी में 5% इजाफा। आला कीमत में मीठी अशिया पर एक्साइज ड्यूटी लगाना। मुंतखब अशिया को मयारी शरह पर मुंतकिल करके सेल्स टैक्स 18% तक बढ़ाना शामिल। तमाम सूबों का बिजली और गैस पर कोई नई सब्सिडी न देने से इत्तेफाक। नए RLNG के लिए इजाफी बैरूनी मुआहदों पर पाबंदी। ओगराओं को 40 रोज़ के अंदर टैरिफ के तयन की एडवाइस दी जाएगी। सरमायाकारी पर माली मराज से भी रोक दिया गया। फ्यूल सब्सिडी दी जाएगी, ना ही क्रॉस सब्सिडी स्कीम का इजरा किया जाएगा। गंदम की इमदादी कीमत मुकर्रर नहीं होगी। हुकूमत की IMF को शुगर सेक्टर को मुकम्मल तौर पर रेगुलेशन से आज़ाद करने की यकीन दहानी। बिजली के शोबे में टैरिफ एडजस्टमेंट जारी। सिस्टम के नुकसानात को कम किया और लागत में कटौती की जाएगी। चारों सूबों हम आहंग सेल्स टैक्स निज़ाम लागू करेंगे। मुल्क गिर पॉइंट ऑफ सेल निज़ाम अगले साल तक मुकम्मल होगा। आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान को NFC अवार्ड के तहत फंड्स मिलने चाहिए। फ़िज़ा अच्छी है, नतीजा भी अच्छा आना चाहिए। नून लीग के सरबराह नवाज शरीफ के आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के पार्टी रहनुमाओं से खिताब। चाहते हैं मुस्लिम लीग नून गिलगित बल्तिस्तान में कामयाबी हासिल करे। पार्टी उसूलों पर कोई समझौता ना होगा। पार्टी में अंदरूनी लड़ाइयों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मेरिट हमारा नस्बुल लैन है। पुराने साथियों को मेरिट पर टिकट दिया जाए। शहबाज शरीफ से कहूँगा आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान NFC के तहत फंड्स दिए जाएँ। गिलगित बल्तिस्तान में आम इंतखाबात 24 जनवरी को होंगे। सदर मुल्कत कायन गिलगित बल्तिस्तान ऑर्डर 2018 और इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत ऐलान। तमाम मुतल्लिका इदारों को इंतखाबी तैयारियों की हिदायत जारी। तमाम सियासी जमातें अपने दायरा कार में रहकर सियासत करें। मुल्क की सालमियत के खिलाफ चलने वालों के साथ आईनी हाथों से निपटा जाएगा। बिलावल भुट्टो जरदारी का गवर्नर हाउस लाहौर में पार्लियामेंटेरियन, टिकट होल्डर, सहाफ़ियों, कारोबारी शख्सियात, तलबा यूनियन और वकला बरादरी समेत पार्टी वर्कर से मुलाकातों में इज़हार ख्याल। खा पीपल्स पार्टी जमहूरी सियासी जमात है जिसने अवामी खिदमत का बेड़ा उठा रखा है। मैं खुद पंजाब की गली गली महल्ले महल्ले जाकर लोगों को ये मसाइल हल करने की कोशिश करूँगा। पीपल्स पार्टी के वर्कर्स अपने आप को तनहा न समझें। अब पंजाब की अवाम से मुलाकातों का सिलसिला रुकने वाला नहीं।
پی ٹی آئی نے سیاسی کمیٹی کی اثر نو تشکیل نوٹیفیکیشن جاری. بانی نے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کو نئی سیاسی کمیٹی تشکیل دینے کی ہدایت کی تھی. کمیٹی میں 23 اہم رہنماؤں کو شامل کیا گیا. چیئرمین پی ٹی آئی گوہر علی خان، سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ شامل. سیاسی کمیٹی پارٹی کا اعلیٰ ترین فیصلہ ساز فورم ہوگا. پارلیمانی پارٹیز کے لیے پالیسیز بھی کمیٹی مرتب کرے گی. پاکستان اور بائنانس کے درمیان معاہدہ طے پا گیا. وزارت خزانہ اور بائنانس انویسٹمنٹ کمیٹی کے درمیان ایم او یو پر دستخط. اعلامیہ کے مطابق ایم او یوز وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اور بائنانس کے سی ای او رچرڈ ٹینگ کے درمیان طے پایا. پاکستان ورچوئل اسٹیٹس اتھارٹی نے بائنانس اور ایچ ٹی ایکس کو این او سی جاری کر دیا. اس اقدام میں 2 ارب امریکی ڈالر تک کے اثاثے شامل ہو سکتے ہیں. حکومتی بانڈز، ٹریجری بلز اور دیگر وفاقی سطح کے اثاثے شامل ہیں. لاہور سفاری زو میں موسمیاتی تبدیلی اور معدے کی خرابی کے باعث ایک زرافہ دم توڑ گیا. ذرائع کے مطابق زرافے کی موت 2 ہفتے قبل ہوئی. جنوبی افریقہ سے 12 زرافے امپورٹ کیے گئے تھے. 2 زرافے کمزور اور لاغر تھے. ان میں سے ایک کی 2 ہفتے قبل موت ہوئی تھی. پنجاب حکومت نے منصوبے کے لیے 13 کروڑ 50 لاکھ روپے کے فنڈز جاری کیے. 12 زرافوں میں سے 9 سفاری پارک اور 3 لاہور چڑیا گھر کے لیے منگوائے گئے تھے. لاہور رنگ روڈ پیدل عبور کرنے والے شہری پر مقدمہ درج. ملزم گرفتار. ارسلان نامی شخص نے نواز شریف انڈر پاس کے قریب رنگ روڈ کو پیدل عبور کیا. مقدمے کے متن کے مطابق ملزم نے ٹریفک میں خلل ڈال کر دوسروں کی زندگی خطرے میں ڈالی. رنگ روڈ پولیس نے ملزم کو پکڑ کر ڈیفینس سی پولیس کے حوالے کر دیا. لاہور میں قسطوں پر موٹر سائیکلیں دینا شہری کو مہنگا پڑ گیا. صادق خان کے ذمہ دار 23,88,700 کے چلان. شہری کے نام پر 400 سے زائد موٹر سائیکلیں رجسٹرڈ ہیں. موٹر سائیکل مالکان کو سیف سٹی کی جانب سے 2071 چلان بھجوائے جا چکے ہیں. 12,000 روپے کے چلان والا بھی قانون کی گرفت میں آ گئی. کیمپس پل پر وارڈن نے موٹر سائیکل کو روکا. شہری کے ذمہ دار 12,000 کے چلان ہیں. لاہور ہائی کورٹ کا ناصر باغ میں پارکنگ پلازا کا پروجیکٹ روکنے کا اندیا. اسموک تدارک کیس کی سماعت میں جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے. درخت اور ہریالی کو ختم کرنا کسی طور پر درست نہیں. عدالت کی پارک سے تجاوزات ختم کرنے اور حالت درست کرنے کی ہدایت. تمام شوگر ملز کو ٹریٹمنٹ پلانٹس لگانے کا حکم. خیبر پختونخوا کے بالائی علاقوں میں بارش اور برفباری کی پیش گوئی. پی ڈی ایم اے نے الرٹ جاری کر دیا. چترال، دیر، سوات، ایبٹ آباد، جنوبی وزیرستان شامل. لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ. شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت. موٹر ویز اور ہائی ویز دھند سے ٹریفک متاثر ہو سکتی ہیں. بنگلہ دیش میں عام انتخابات 12 فروری 2026 کو ہوں گے. بنگلہ دیش الیکشن کمیشن کے مطابق جمہوری اصلاحات چارٹرڈ ریفرینڈم بھی کروایا جائے گا. بیگم خالدہ ضیاء کی بی این پی اور جماعت اسلامی کے درمیان سخت مقابلہ متوقع. شیخ حسینہ کی عوامی لیگ کو الیکشن میں حصہ لینے سے روک دیا گیا. پی ایس ایل کی بولی جمع کروانے کی تاریخ میں 1 ہفتے کی توسیع. آخری تاریخ 22 دسمبر 2025 مقرر. چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے ایکس پر پیغام میں کہا یورپ، امریکہ، مشرق وسطیٰ میں پی ایس ایل کی مقبولیت میں اضافہ ہوا. پی ایس ایل کی نئی ٹیمز کے حصول کے لیے عالمی توجہ میں اضافہ ہوا ہے. انڈر 19 ایشیا کپ میں پاکستان کی بڑی فتح. گروپ اے کے میچ میں ملائیشیا کو 297 رن سے شکست. پاکستان نے ملائیشیا کو جیتنے کے لیے 346 رنز کا ہدف دیا. سمیر منہاس اور احمد حسین نے تیسری وکٹ پر 293 رنز کی شراکت قائم کی. احمد حسین نے 132 اور سمیر منہاس نے 170 رنز بنائے. ہدف کے تعاقب ملائیشیا کی پوری ٹیم 48 رنز پر آؤٹ ہو گئی.